नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। इस सबक से पहला सबक जो था वो मखारिज में जो हरूफ, ऐसे कुछ हरूफ अदा होते हैं जिनका ताल्लुक़ दांतों से है। उससे क़बल मैंने इस सबक से क़बल जो दांतों के बारे में सबक पढ़ाया, टोटल 32 दांत थे, उनको दो हिस्सों में तकसीम किया गया। सामने वाले 12 जो हैं वो दांत हैं, ऊपर 6 नीचे 6, और उनको 3 नामों से मौसूम किया गया। 3 नाम क्या क्या थे? सनाया, रबाई और नाब। एक एक नाम में 4 दांत हैं, तो लिहाजा 3 दांतों को 3 को 4 से ज़रब दो तो 12 दांत बनते हैं। लिहाजा सामने वाले 4 सनाया, उससे मुत्तसिल जुड़े हुए रबाइयात या कवाति, और उससे आगे मुत्तसिल 4 दांत नोकदार, उनको अनियाब या कवासिर कहते हैं। वो सबक गुज़र गया। और बाकी जो आपने शेर में पढ़ा कि कहते हैं कुर्रा अदरास इन्हीं को, तो वो अदरास लफ्ज़ जो है वो यहाँ लेके आए, और बाकी रहे 20 कि कहते हैं कुर्रा अदरास इन्हीं को, कि बाकी जो 20 बच गए, 12 पहले, 5 ऊपर 5 नीचे, 5 इधर ऊपर बाईं तरफ और 5 नीचे, ये 20 डाढ़े हैं। डाढ़ों को अरबी में अदरास कहते हैं, यानी दाढ़ें। अब ये किताबों में लफ्ज़ दाढ़ें भी लिखा हुआ है और डाढ़ें भी लिखा हुआ है, दाल के साथ और डाल के साथ, दोनों लफ्ज़ दुरुस्त हैं। अब इन नामों को भी, जो दाढ़ों के नाम हैं, उनको भी 3 हिस्सों में तकसीम किया गया। दांतों को भी 3 हिस्सों में, और बाकी जो मोटे दांत हैं यानी दाढ़ें, उनको भी 3 हिस्सों में तकसीम किया गया। लिहाजा पहला नाम है ववाहिक। ये अनियाब नोकदार दांत जो हैं, ऊपर नीचे, इनके मुत्तसिल यानी जुड़े हुए, दाईं तरफ एक एक ऊपर नीचे और बाईं तरफ एक एक ऊपर नीचे, ये 4 डाढ़ें कहलाती हैं ज़वाहिक। लिहाजा अनियाब से मुत्तसिल यानी ये नोकदार दांतों से जुड़े हुए एक एक डाढ़ हर जानिब का मतलब क्या? दाएं और बाएं, ऊपर और नीचे 4 डाढ़ें हैं। लिहाजा यह ज़वाहिक का नाम क्यों रखा, इसे कहते हैं वजह तस्मिया। यानी इंसान है ना, वो किसी से सवाल क्यों, कब, कैसे, कहाँ की करता है। लिहाजा यह ज़वाहिक नाम क्यों रखा, इसको कहते हैं वजह तस्मिया। यानी ये नाम किस वजह से रखा। ज़वाहिक ज़ाहिकतुन की जमा है, बमाना हंसने वाली। यानी एक इंसान जब हंसता है तो हंसते वक़्त होठों के बिल्कुल आखिर पर नोकदार दांतों के साथ मोटा दांत शुरू होता है, ऊपर दाएं बाएं एक एक, नीचे दाएं बाएं एक एक, ये 4 ज़वाहिक कहलाते हैं। और ज़वाहिक ज़ाहिकतुन से है, और ज़ाहिकतुन बमाना हंसने वाली। लिहाजा इस हंसने की निस्बत से इसका नाम ज़वाहिक रखा। इसके बाद यानी ये जो ज़वाहिक मोटे दांत हैं, मोटी डाढ़ें हैं, इनसे मुत्तसिल यानी जुड़े हुए आगे 3 मोटी डाढ़ें, यानी दांत भी कह सकते हो, डाढ़ें भी कह सकते हो। अज़रात से अगर निस्बत लें तो डाढ़ें, ये तवाहिन कुल 12 हैं, और वो ज़वाहिक के साथ जुड़ी हुई 3 ऊपर नीचे दाईं तरफ और 3 ऊपर नीचे बाईं तरफ, टोटल 12 दाढ़ें तवाहिन कहलाती हैं। लिहाजा तवाहिन कहाँ होती हैं? ज़वाहिक के साथ हर जानिब 3 दाढ़ें, दाएं बाएं ऊपर नीचे, कुल 12 दाढ़ें हैं जो तवाहिन कहलाती हैं। अब तवाहिन को नाम क्यों रखा, तो वजह तस्मिया कि तवाहिन ताहिनतुन की जमा है और बमाना पीसने वाली। लिहाजा ये तो खुराक को पीसने वाली डाढ़ें हैं, तो हमारा जो मकसूद है वो है हरूफ के निकलने की जगह। लिहाजा पहले ज़बान के मैंने 6 हिस्से पढ़ाए थे, वो ज़बान के कुछ हिस्से सामने वाले दांतों से लगते हैं, कुछ बाईं साइड पर लगते हैं ज़बान का हिस्सा,
کچھ زبان کا دائیں سائڈ پر لگتا ہے اور کچھ نیچے والے دانتوں کے ساتھ زبان کا حصہ لگتا ہے، وہاں سے وہ حروف و الفاظ صحیح طور پر ادا ہو سکتے ہیں۔ لہذا جس طرح زبان کے حصوں کے نام یاد کرنا بہت ضروری ہے، اسی طرح دانتوں کے نام یاد کرنا بھی اشد ضروری ہے کہ اس کے بعد جو پہلے 7 مخارج پڑھائے تھے ابھی 10 باقی ہیں، تو بیچ میں زبان کے نام اور 7 دانتوں کے نام پڑھا دیے۔ یہ نہیں کہ جہاں دانتوں کا ذکر ہوگا وہاں زبان کا نہیں ہوگا، زبان کا ہوگا۔ یہ حروف لسانیہ ہی ہے، جو آگے مخارج آ رہے ہیں وہ مخارج لسانیہ ہے، زبان سے ادا ہوتے ہیں۔ اگر زبان نہ لگائی جائے تو یقیناً کوئی حرف ادا ہی نہیں ہوتا۔ لہذا وہ زبان کا حصہ جہاں جہاں جس دانت کو لگے گا وہ دانتوں کے وہ نام اس لیے یاد کرنا ضروری ہے۔ لہذا 7 مخارج پڑھائے، 10 باقی ہیں، 10 میں سے 8 کا تعلق ان دانتوں کے ساتھ ضرور ہوگا، زبان کے ساتھ بھی ہوگا اور ساتھ ساتھ ان دانتوں کے ساتھ ہوگا۔ اس لیے آپ سے التماس ہے کہ ان چیزوں کو بے فائدہ نہ سمجھیں، اور اگر آپ ان کو بے فائدہ سمجھو گے تو بے قاعدہ ہو جاؤ گے، اور اگر ان کو فائدے مند ثابت سمجھو گے تو یقیناً قاعدے کے پابند اپنے آپ کو ثابت کرو گے۔ اس لیے ضروری ہے کہ ان چیزوں کو سننا، دیکھنا، سمجھنا اور بولنا اور لکھنا، یہ 4 چیزیں لوازمات آپ خود کریں گے اور آنے والے سامنے کے اسٹوڈنٹ کو اس طرح سمجھائیں گے تو یقیناً اس کی روح اور سوچ میں، اس کی ضمیر میں وہ ساری چیز آ جائے گی۔ تو اس کے بعد یہ ضواحک کے 2 نام پڑھ لیے، ضواحک، طواحن۔ ضواحک 4 ہیں، طواحن 12 ہیں، اور نواجز آخر میں ہیں، یعنی 32 دانتوں کے بالکل آخر پر، ایک ایک اوپر نیچے دائیں بائیں اور ایک ایک اوپر نیچے دائیں بائیں، سب سے آخر پہ وہ نواجز کہلاتے ہیں۔ لہذا طواحن جو 12 ہیں ان کے ساتھ دائیں بائیں اوپر نیچے ایک ایک آخر پر نواجز کہلاتے ہیں۔ اور نواجز کی کیا وجہ تسمیہ ہے، اس کا نام نواجز کیوں رکھا گیا؟ نواجز ناجزتن کی جمع ہے، اردو میں عقل والی ڈاڑھ کہتے ہیں۔ یہ بچہ اور بچی جب عاقل بالغ ہوتے ہیں تو اس عقل کے ابتدا پر اور بلوغت کی ابتدا پر عموماً یہ انسان کے 28 دانتوں کے بعد یہ 4 دانت پیدا ہوتے ہیں سب سے آخر پر۔ ان کو ناجزت العقل بھی کہتے ہیں، اور نواجز ناجزتن کی جمع ہے، اور ناجزتن کا معنی عقل والی ڈاڑھ۔ سب سے آخر پر جو 4 ڈاڑھیں نکلتی ہیں ان کو نواجز کہتے ہیں۔ لہذا 3 نام دانتوں کے ثنایا، رباعی، ناب، اور 3 نام داڑھوں کے ضواحک، طواحن، نواجز۔ ثنایا 4 ہیں، رباعی بھی 4 ہیں، انیاب بھی 4 ہیں، یہ 12 دانت ہوئے، اور ضواحک 4 ہیں، طواحن 12 ہیں، 4 اور 12 ڈاڑھیں 16 ہو گئی، اور آخر پر نواجز 4 ہیں، 20 ڈاڑھیں ہو گئی۔ لہذا 12 دانت، 20 ڈاڑھوں کے نام اور کام بعد میں انشاءاللہ مخارج میں آپ سیکھیں گے۔ ابھی مطلقاً نام یاد کر لیں، اور نام یاد کرنے کے بعد ان کی حقیقت کا علم ہو کہ یہ دانت کہاں کہاں ہیں، تو وہاں زبان کا حصہ لگانا آسان ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔